अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में सूरतुल हिज्र की आयत नंबर 87 में फरमाते हैं वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मसानी वल कुरानिल अज़ीम कि यकीनन हमने आपको 7 आयतें दी हैं कि जो दोहराई जाती हैं और अज़मत वाला कुरान भी दे रखा है। तो इसके अलावा ऐसा है कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर जो सबा मसानी का लफ्ज़ यूज़ किया है इस पर उलमा का आपस में इख्तिलाफ है कि इससे मुराद ना सूरत फातिहा है या क्या है। लेकिन इसमें तमाम उलमा का इजमा है कि जब भी नमाज पढ़ी जाती है तो उसमें सूरत फातिहा पढ़ी जाती है। सूरत फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती। और क्योंकि इसको एक हदीस जो है वो इसकी तायीद करती है, सही बुखारी की हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें फरमाया कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ये सबा मसानी है और कुरानुल अज़ीम है जो मुझे दिया गया है। तो सबा मसानी अलग से ज़िक्र आया और कुरान का अलग से ज़िक्र आया। और सूरत फातिहा के सिलसिले में एक हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ बैठे हुए थे। तो आसमान से आवाज आई एक दरवाजा खुलने की। तो उन्होंने फरमाया ये दरवाजा आज से पहले कभी नहीं खुला था। फिर फरिश्ता आया, फरमाया आज से पहले फरिश्ता कभी जमीन पे नहीं आया था। तो उन्होंने आपको दो खुशखबरियां दी, एक दो तोहफे दिए, एक था सूरतुल फातिहा और एक थी सूरतुल बकरा की आखिरी दो आयत, और वो अर्श के खास खजाने से आपको अता की गई थी। तो ऐसा है कि इससे तो पता चल रहा है कि सबा मसानी 7 आयात जो बार बार दोहराई जाती हैं वो सूरतुल फातिहा है और कुरानुल अजीम से मुराद कुरानुल मजीद ही है। और दूसरी ये बात है कि सूरत फातिहा कुरान का एक जुज है, ये भी सहीहुल बुखारी से पता चलता है। तो यानी ओपनिंग है, कुरान का दिबाचा है, कुरान का खुलासा है। और बुखारी की हदीस है, मुस्लिम की हदीस है, तिरमिजी की, अबू दाऊद की, निसाई की। अबादा बिन सामित जो है मरफून हदीस है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला सलाता लिमन लम यक़रअुल फातिहा फिल किताब, उस शख्स की कोई नमाज नहीं जिसने सूरतुल फातिहा की तलावत नहीं की। तो यानी जब हम नमाज पढ़ेंगे तो सूरतुल फातिहा की तलावत करेंगे। उसके बगैर एक और हदीस है, उसमें आपने फरमाया कि नमाज जो फातिहा नहीं पढ़ेगा उमुल कुरान, क्योंकि सूरतुल फातिहा के और भी बहुत सारे नाम हैं। उमुल कुरान भी इसका नाम है, सबा मसानी भी है, दुआ भी है, शिफा भी है। तो आपने फरमाया कि उसकी नमाज नहीं, उसकी नमाज बातिल है, बातिल है। तो हमारे इख्तिलाफ किस वजह से हुआ? इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को हमारे इंडिया बरसगीर में इनको फॉलो किया जाता है। तो इनकी फिक्का में जो राय जो वो है कि अगर अकेले बंदा नमाज पढ़ रहा है तो वो जो है सूरत फातिहा पढ़ेगा, लेकिन इमाम के पीछे पढ़ रहा है तो फिर मुक्तदी जो है वो इमाम सूरतुल फातिहा नहीं पढ़ेगा। इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दलील के तौर पर जो एविडेंस पेश किया है, उन्होंने सूरतुल आराफ की आयत बयान फरमाई है, वइज़ा कुरिअल कुरआन फस्तमिऊ व अंसितू लअल्लकुम तरहमून, कि जब कुरान की तलावत की जा रही हो तो गौर से सुनो, कान लगाकर सुनो और खामोश हो जाओ ताकि तुम पर रहम किया जाए। तो वो कहते हैं कि इमाम जब कुरान पढ़ रहा होगा, सूरत फातिहा कुरान का जुज है, तो फिर ऐसा है कि जो जहरी नमाजें होगी उसके पीछे मुक्तदी जो है वो नहीं पढ़ेंगे। अगर अकेले पढ़ रहे हैं तो सूरत फातिहा उन्हें पढ़नी, वो सूरत फातिहा फिर वो पढ़ेंगे। अब ऐसा है कि जो बाकी इमाम है वो कहते हैं कि सूरत फातिहा जो इमाम के पीछे भी पढ़ेंगे। और वो राय में ये जो सूरतुल हिज्र की आयत है वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने आप हम अल्लाह ताला फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने आपको सबा मसानी 7 आयत जो बार बार दोहराई जाती है, यानी हम दिन में तकरीबन 17 से 19 रकात जो है पढ़ते हैं, 17 से 19 बार हम लोग सूरतुल फातिहा रिपीट करते हैं एवरी डे। तो उसमें कि ये सबा मसानी से मुराद सूरतुल फातिहा है और कुरान अलग से आया है। अल्लाह ताला ने तो कह देते हमने आपको कुरानुल अज़ीम दिया और सूरतुल फातिहा उसके अंदर मौजूद है। तो
ایسا ہے کہ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اکثریت کی رائے جو مضبوط ہے وہ کہتے ہیں کہ جو امام ہے، 3 امام، کہ سورۃ الفاتحہ پڑھی جائے گی۔ اب ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے آپ کو قرآن دیا اور 7 مثانی دیا، یعنی فاتحہ، سورۃ الفاتحہ کا الگ سے ذکر آیا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ نہ کہتے۔ اور پوری امت کا اجماع ہے کہ سورۃ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ اور یہ حدیث بخاری کی حدیث میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ مجھے آپ سے پوچھا گیا کہ یہ 7 مثانی کیا ہے، تو آپ نے فرمایا یہ الحمدللہ رب العالمین ہے۔ تو 7 مثانی کی اس سے اہمیت پتہ چلتی ہے کہ اس سے قرآن کی ابتدا ہو رہی ہے، یہ قرآن کا دیباچہ ہے، دعا ہے، ہر نماز میں دہرائی جاتی ہے۔ اب اس میں ایسا ہے کہ 7 آیات کس طرح کہی جاتی ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ کچھ جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو سورۃ الفاتحہ کا حصہ قرار دیتے ہیں۔ اس میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جو قرآن ہیں مکہ اور کوفہ کے، انہوں نے سورۃ الفاتحہ سمیت بسم اللہ کو سورۃ الفاتحہ سمیت ہر سورت کی آیت قرار دیا ہے، جبکہ جو مدینہ، بصرہ اور شام کے قراء ہیں انہوں نے اس کو تسلیم نہیں کیا ہے۔ سورۃ نمل کی صرف آتی جہاں پہ حضرت سلیمان علیہ السلام ملکہ سبا، ملکہ بلقیس کو خط لکھتے ہیں، تو وہاں بسم اللہ جو ہے اس کو یہ جز قرار دیتے ہیں۔ تو اب جو آ جاتا ہے اس کو نا، اب بتا دیتی ہوں میں کہ اس کی آیات کس طرح الگ الگ کی جاتی ہیں نا، جیسے آتا ہے نا الحمدللہ رب العالمین، اس کو پہلی آیت قرار دیتے ہیں، الرحمن الرحیم دوسری آیت، مالک یوم الدین تیسری آیت، ایاک نعبد و ایاک نستعین چوتھی آیت قرار دیتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم 5ویں آیت، اور صراط الذین انعمت علیہم تک 6ٹھی آیت، اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اس کو یہ 7ویں آیت قرار دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ 7 آیات ہیں۔ لیکن دوسرے کہتے ہیں کہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ڈال کے، کیونکہ درمیان میں وہ جو آ جاتا ہے 3 ڈاٹ والا نقطہ، اس سے وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ہی آیت ہے، تو بسم اللہ کو اس کی آیت قرار دیتے ہیں۔ سعودیہ قرآن والے بسم اللہ کو آیت نمبر 1 دیتے ہیں۔ ہمارے ہاں بھی بسم اللہ کو، ہمارے یہاں پاکستان میں بسم اللہ کو پہلی آیت نہیں قرار دیا جاتا۔ تو ایسا ہے کہ یہ مختلف آراء ہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، لیکن یہ کہ جب ہم نماز پڑھیں گے تو سورۃ فاتحہ کے بغیر ہماری نماز نہیں ہوگی۔ اور اس میں اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ ہم نے آپ کو 7 مثانی دیا اور ہم نے آپ کو قرآن العظیم دیا، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ 2 الگ الگ چیزیں ہیں، یعنی 7 مثانی کی حقیقت کیا ہے اور قرآن العظیم، یعنی اللہ تعالیٰ ایک ہی بار کہہ سکتے تھے کہ ہم نے آپ کو 7 مثانی دیا اور قرآن یعنی قرآن کا ہی لفظ کہہ دیتے، آپ نہ کہتے کہ ہم نے آپ کو یہ دیا 7 مثانی دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ امام شافعی کی ایک رائے اور مضبوط رائے کہ سورۃ الفاتحہ پڑھی جائے گی، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی، امام کے پیچھے بھی۔ اور جری نماز مغرب، عشاء اور فجر کی جو ہوتی ہیں، اس سے علی نماز ظہر اور عصر کی ہوتی ہیں، اور وہ دلیل کے طور پر یہ حدیث اور جو میں نے آپ کو بتائی ہے، اور سورۃ الحجر کی جو آیت ہے یہ اس کے ساتھ بیان فرماتے ہیں۔ تو آپ اب نماز پڑھا کریں امام کے ساتھ بھی، تو سورۃ الفاتحہ دل میں آہستہ آہستہ پڑھا کرے، چاہے نماز جہری ہو یا ساری ہو، یعنی اونچی آواز میں پڑھی جا رہی ہو یا جو ہوتی ہے جس میں آواز نہیں آتی اس میں پڑھی جا رہی ہوتی ہو۔ تو ایسا کریں، اللہ تعالیٰ میں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔